बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब तारीफ़ें अल्लाह तबारक व तआला के लिए और बेशुमार दुरूद व सलाम अल्लाह के आखिरी नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। आज हम बात कर रहे हैं एहसास अक़लियत के उन्वान पर। अक़लियत से मुराद वो माइनॉरिटीज़ हैं जो किसी भी इस्लामी रियासत में बसते हैं। अक़लियत से मुराद वो गैर मुस्लिम हैं जो इस्लामी मुल्क और रियासत में पुरअमन शहरी के तौर पर अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में जो लफ्ज़ इन अक़लियतों के लिए इस्तेमाल किया गया वो अहलुज़्ज़िम्मा है, यानी वो लोग कि जिनकी जान माल इज़्ज़त आबरू की ज़मानत अल्लाह और उसके रसूल अलैहिस्सलाम ने अता फ़रमाई और इस्लामी रियासत उनकी जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत का ज़िम्मा अपने सर लेती है। आज जिस उन्वान पर हम बात कर रहे हैं ये अहमियत का हामिल इसलिए भी है कि मुल्क पाकिस्तान में हाल ही में होने वाले बाज़ ऐसे दिलखराश वाक़यात भी हैं कि जिनमें ये बात बखूबी मालूम होती है कि हमने अक़लियतों के एहसास के बारे में बहुत ज़्यादा कोताही को बरता। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़व्वामीन लिल्लाह शुहदाअ बिल क़िस्त। फरमाया कि ए ईमान वालो, अल्लाह तबारक व तआला के लिए अदल और इंसाफ पर गवाही देने वाले बन जाओ। और फिर फरमाया, वला यजरिमन्नकुम शनआनु कौमिन अला अल्ला तादिलू। फरमाया ख़बरदार किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें इस बात पर आमादा न कर दे कि तुम अदल और इंसाफ न करो। फरमाया इअदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़वा, अदल से काम लिया करो। फरमाया ये तक़वा के ज़्यादा करीब है। इसका मतलब ये हुआ कि हम हर एक शख्स के साथ, चाहे वो किसी भी रंग, नस्ल और मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो, हम हमेशा अदल और इंसाफ के साथ पेश आते हुए सोशल जस्टिस का मुज़ाहिरा करें। कुरान मजीद में एक और मकाम पर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ला यन्हाकुमुल्लाहु अनिल्लज़ीना लम युक़ातिलूकुम फ़िद्दीन वलम युख़रिजूकुम मिन दियारिकुम अन तबर्रूहुम व तुक़सितू इलैहिम इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुक़सितीन। अल्लाह रब्बे करीम ने इरशाद फरमाया कि वो लोग जो तुमसे जंग नहीं करते, वो लोग जो तुम्हें तुम्हारे घरों से बाहर निकलने पर मजबूर नहीं करते, फरमाया अल्लाह ताला ने तुम्हें इस बात से मना नहीं किया कि तुम ऐसे गैर मुस्लिमों के साथ हुस्ने सलूक से पेश ना आओ और उनके साथ अदल और इंसाफ न करो। फरमाया इन तमाम लोगों के साथ जो पुरअमन हैं, किसी फसाद और फितने में मुब्तला नहीं, तुम्हारे साथ जंगो जिदाल नहीं करते, फरमाया ऐसे लोगों का एहसास करते हुए हमेशा अदल और इंसाफ से पेश आया करो। माइनॉरिटीज़ का एहसास करने में एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ ये शामिल है कि देयर इज़ नो फोर्स कन्वर्जन इन इस्लाम। आप कभी किसी गैर मुस्लिम को बिलजबर ज़बरदस्ती कबूल इस्लाम पर मजबूर नहीं करेंगे। यह एहसास आप में कब बेदार होगा? यह एहसास आप में उस वक्त बेदार होगा जब आप कुरान और सुन्नत की तालीमात को दुरुस्त तौर पर पढ़ने वाले होंगे। आप अंदाज़ा कीजिए कि कुरान मजीद में ख़ुद अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ला इकराहा फ़िद्दीन क़द तबय्यन रुश्दु मिनल गई। फरमाया बेशक हक़ और बातिल वाज़े हो चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह ताला ने आयत का आगाज़ यूँ फरमाया कि ला इकराहा फ़िद्दीन, किसी को दीन में दाखिल करने के लिए किसी किस्म का इकराह, जबर और कंपल्जन नहीं है। लिहाजा
اقلیتوں کے حقوق کا احساس کرتے ہوئے ایک پہلی بنیادی بات یہ ہے کہ جس طرح سے اسلامی ریاست میں جان مال عزت آبرو کی حفاظت تمام شہریوں کی جائے گی، اسی طرح سے غیر مسلم اقلیتوں کی بھی جان مال عزت آبرو کی حفاظت یہ اسلامی ریاست کی ذمہ داری ہے۔ ایک دوسری اہم بات جو میں نے عرض کی وہ یہ ہے کہ ہمیں ہمیشہ اس بات کی طرف توجہ دینی ہے کہ ہم کسی غیر مسلم کو بالجبر اسلام میں داخل کرنے کی کوشش نہ کریں۔ اگر ہم کسی غیر مسلم کو اسلام کی طرف دعوت دیتے ہیں، نیکی کی خبر دیتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ لوگوں کو نیکی کی دعوت دینا، دین کی طرف بلانا، یہ انبیاء کرام علیہم السلام کی سنت ہے، لیکن خود قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین اور ہمارے لیے ہمارا دین۔ تو اقلیتوں کے حقوق کے احساس کرنے میں ایک دوسری بنیادی بات یہ ہے کہ انہیں بالجبر قبول اسلام پر مجبور نہ کیا جائے۔ ایک تیسری اہم بات یہ ہے کہ یہ ہمارے ہاں فقہ کا اصول ہے اور احادیث میں یہ بات نقل کی گئی کہ بتایا گیا کہ اگر اسلامی ریاست نے غیر مسلموں کا ذمہ اپنے سر لے لیا ہے، کوئی غیر مسلم شہری اسلامی ریاست کا شہری بن چکا ہے، یا کوئی غیر مسلم ریاست کا شہری اسلامی ریاست میں ویزا لے کر یہاں پر ورک پرمٹ کے ساتھ کسی کام میں مصروف ہے، تو ہمارے ہاں شریعت میں اس کا بیان یوں کیا گیا کہ جو حقوق مسلمانوں کے لیے ہیں وہی حقوق ان غیر مسلم شہریوں کے لیے ہیں۔ اب آپ توجہ کیجئے کہ اسلامک لا کا پرنسپل یہ ہے کہ جو حقوق مسلمان شہریوں کے لیے ہیں وہی حقوق غیر مسلم شہریوں کے لیے ہیں، الا یہ کہ وہ چند ایک مسائل جہاں اسلام اور غیر اسلام کا فرق ہمیں ہمیشہ ملحوظ رکھنا پڑتا ہے۔ غیر مسلم شہری چاہے وہ کسی بھی رنگ نسل اور مذہب سے تعلق رکھتا ہو، اگر وہ اسلامی ریاست کا پرامن شہری ہے تو جس طرح ایک مسلمان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت کرنا ضروری ہے، اسی طرح سے ایک غیر مسلم کی بھی جان مال عزت آبرو کی حفاظت کرنا یہ اسلامی ریاست کی ذمہ داری ہے۔ میں آخر میں یہی نصیحت کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ کے گرد و پیش میں، معاشرے میں اگر غیر مسلم شہری آباد ہیں، آپ کے حسن سلوک کے وہ مستحق ہیں، ان کی ضروریات کا احساس کیجئے، اور قطع نظر اس بات کے کہ وہ کیا زبان بولتے ہیں، وہ کس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ ہمیشہ ان کے حقوق کی ادائیگی میں اپنے آپ کو سرگرم رکھیں۔ خاص طور پر اگر کوئی غیر مسلم آپ کا پڑوسی ہے تو اس کے حقوق کا احساس کرتے ہوئے اپنی ذمہ داریوں کو ضرور بالضرور ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو زبان عطا فرمائی ہے، جو ہاتھ عطا کیے ہیں، ان سے کبھی کسی کو تکلیف نہ دیں، اور یہ اسی وقت ہوگا جب ہم تمام اللہ کے بندوں کا احساس کرنے والے ہوں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔